अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है जी आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। खुदा की ज़ात इसी तरह आप लोगों पर अपनी रहमतें बरसाता रहे, बीमारों को शफा दे और बेरोज़गारों को रोज़गार दे। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में लिंक शेयर करें, राय का इजहार ज़रूर करें। और आज हम फिर सुन के आए हैं आर्मी चीफ के मुँह से, पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद का जो नारा है ना, वो ज़रूर लगाना है। उसकी रीज़न है एक बहुत बड़ी कि ये जो नारा जब लगाते हैं ना, पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद, यूथियों को बड़ी तकलीफ़ होती है, टकावी करके तकलीफ़ होती है। तो अगर आपके इस नारा लगाने से यूथियों को तकलीफ़ हो रही है तो फिर तो आपको ज़रूर ये नारा लगाना चाहिए। अच्छा, बड़ा तफसील वाला जो वीलॉग है ना, इंशाल्लाह ताला वो करेंगे कल। मैं आज आपको ज़रा मोटा मोटा सा बता दूँ। एक बड़ी ही शानदार तकरीब हुई है, तकरीबन 2 घंटे आर्मी चीफ की तकरीर। पहली बात तो यह है कि इंतज़ामिया ने 600 लोगों का इंतज़ाम किया था, और लेकिन मैं अगर गलत नहीं हूँ तो कम से कम 1000 बंदा था। अब 1000 बंदा कैसे हो गया, 600 का इंतज़ाम किया था, ये भी एक सवालिया निशान है। लेकिन खैर 1000 प्लस बंदा था। बहुत ही जिसे कहते हैं कि डिसेंट किस्म का क्राउड था। मैंने जलसे जुलूस तो जाहिर है बहुत देखे हैं। ये जलसा तो इसको आप नहीं कह सकते, ये एक मीट एंड ग्रीट भी कह सकते हैं इसको। लेकिन इंतहाई मुहज़्ज़ब तरीके से ये तकरीब थी। इसमें किसी किस्म की कोई हल्टरबाजी नहीं थी। कोई लोग, आपको याद है जलसों में लोग आगे आगे खड़े हो जाते हैं, मिसाल एक बंदा अपनी सीट से खड़ा नहीं हुआ। इसमें एक तो जो ऑर्गेनाइज़र थे उन्होंने बड़ी खूबसूरत बातें की हैं। कमर रज़ा साहब जो हैं, चेयरमैन साहब जो हैं, उन्होंने बड़ी खूबसूरत बातें की हैं। वो बड़ी तफसील से मैं इंशाल्लाह अगले वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि अब मुझे ज़रा ये है कि घर जाते जाते जो है ना वो लेट हो जाना है और फिर सुबह के लिए आप लोगों से मुलाकात नहीं। लेकिन दोपहर वाला जो करेंगे उसमें मैं सारा कुछ लिख के लेके आया हूँ। हाँ, एक बात, जो कैमरे अंदर ले जाने की इजाज़त नहीं थी, वो कैमरे अंदर नहीं लेके जा सकते थे। आई मीन मोबाइल, क्योंकि ये किसी भी किस्म की कोई ऐसी चीज़, जो मेरे ख्याल में ये पॉलिसी किसी हद तक ठीक भी है। आर्मी चीफ साहब ने, मैं जो अगर मोटी मोटी 2-3 चीज़ें बातें बताऊँ, खान साहब ਨੂੰ माफ़ी नहीं मिलनी है। ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੋਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਇਹਨੂੰ मैं अगर लमकावां, लम्मी गल करा, दसा उन्होंने केड़ी गल की है, कौन सी बात की है, तो फिर वो ज़रा काफ़ी लंबी बात है। मेरे ख्याल में ये वीलॉग जो कम से कम 35 से 40 मिनट का होगा, जो मैं तफसील से करूँगा। लेकिन 9 मई के मुजरमों को कोई माफ़ी नहीं है। हाँ, एक शर्त है, अगर वो माफ़ी मांगे, सामने आए, सबके सामने माफ़ी मांगे, सबके सामने तौबा करें और किरदार अदा करें अपने मुल्क को मजबूत करने का, तो फिर माफ़ी मिल सकती है। लेकिन क्योंकि शैतान की तरह, अबलीस की तरह, ये मैंने नहीं कहा, ये आर्मी चीफ ने कहा, अबलीस की तरह कुछ लोगों ने अगर वरगलाने, उस वक्त तक वरगलाते रहना जब तक कि अल्लाह माफ़ करे वो ख़त्म नहीं हो जाते, तो फिर उसमें कोई माफ़ी नहीं है, वो माफ़ी नहीं मिल सकती। तो इसलिए मैं बता रहा हूँ कि यूथियों के लिए ये बड़ी खबर है, बड़ी बुरी खबर है कि उनको और उनके लीडर को माफ़ी नहीं मिलनी किसी भी सूरत में। शैतानी मीडिया का है, सोशल मीडिया को, क्योंकि सोशल मीडिया जो है ये आप बहुत सारी चीज़ें जो इस्लाम में जायज़ नहीं है, या मैं और आप नहीं करना चाहते, हम वो भी से कहते हैं, तो इसलिए इसको वो सोशल मीडिया कहते हैं। बड़ा हिस्सा जो तकरीर का था। हाँ, मैं एक बात शुरू में मुझे बतानी चाहिए थी। तकरीर शुरू ही उन्होंने ये जो मार्का हक जंग थी, इसका क्रेडिट देने पर की है। उन्होंने जो क्रेडिट दिया है, उन्होंने कहा इसमें कोई शक नहीं कि अफवाज पाकिस्तान का एक क्रेडिट है, क्योंकि जाहिर है इसी काम के लिए हम हैं, हमने जंग लड़ी है, लोग हमें क्रेडिट देते हैं, अच्छा लगता है। लेकिन इसमें बहुत सारे दूसरे लोग हैं जिनको क्रेडिट देना चाहिए। उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब को बड़ा ग्रेटफुली अल्फाज के साथ क्रेडिट दिया। उन्होंने कहा जो वार का अंदर जो जिस वज़ीर-ए-आज़म के दौरे हुकूमत में वार आती है, वो बड़ा अहम होता है वो वज़ीर-ए-आज़म। तो हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब जो हैं, जो उन्होंने जो रोल किरदार अदा किया है, जिस तरह उन्होंने हमारे साथ खड़े हुए हैं, बल्कि उन्होंने बताया कि हमारा काम क्या होता है कि हम लोग बता सकते हैं कि आपके पास ये ऑप्शन है, ये ऑप्शन है, ये ऑप्शन है, उसमें से हमें बताना होता है। ज़ाहिर है जो गवर्नमेंट है तो
انہوں نے ہمیں ہر قسم کی اجازت دی، ہمارے ساتھ کھڑے ہوئے، ہمارے بیک پہ کھڑے ہوئے. ان کا بہت بڑا کردار ہے وزیر اعظم کا اس جنگ میں اور اس جنگ جیتنے میں. پھر انہوں نے کہا جی وار کیبنٹ ہوتی ہے. وار کیبنٹ سے ظاہر ہے سول بھی ہوں گے، عسکری بھی لوگ ہوں گے جو بیٹھتے ہیں، جو ساری پاسبلٹی دیکھتے ہیں، جو ساری چیزیں کرتی ہیں. اس وار کیبنٹ کو بھی انہوں نے کریڈٹ دیا کہ ان کا بھی بہت زیادہ کریڈٹ ہے، کہ انہیں بھی اس بات کا کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے بھی جس طرح فیصلے کیے. پھر اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ جو عوام ہے ان کا بھی ایک بہت بڑا کریڈٹ ہے، کیونکہ کوئی بھی فوج ہے اپنے عوام کے بغیر جنگ نہیں جیت سکی. تو ایکچولی فیلڈ مارشل صاحب نے اپنی تقریر کا آغاز کیا ہی یہاں سے ہے. ہندوستان کو جو مرچیں لگی ہوئی ہیں، کل انہوں نے جو امریکہ میں خطاب کیا تھا، امریکہ میں خطاب کے حوالے سے جو اس وقت ہندوستان اپنے میڈیا چینل پہ قیامت برپا کیا ہوا ہے کہ انہوں نے کہا جی ہم لوگ پوری دنیا کو ساتھ لے کے ڈوبیں گے یا پوری دنیا کو لے کے جائیں گے. آرمی چیف نے کہا جی کہ میں نے یہ کہا تھا کہ اگر آپ ہم پر کوئی جنگ مسلط کریں گے یا ہمیں کچھ ایسے امتحان میں ڈالیں گے تو ہم آپ کو بھی ساتھ لے کے جائیں گے. میں صرف ہندوستان کو ساتھ لے جانے کی بات کر رہا ہوں، لیکن ہندوستان کہہ رہا ہے کہ ہم نے دنیا کو ساتھ لے کے جانا. تو یہ ہندوستان کا پروپیگنڈا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو پانی والے معاملے پہ جو بات ہوئی ہے، انہوں نے کہا جی بالکل ہوئی ہے یہ بات. میں نے وہاں پر بھی کہی ہے، میں یہاں پر بھی کہہ رہا ہوں. کشمیر جو ہے وہ اس سے 6 دریا نکلتے ہیں، 3 دریا آپ کے ہیں اور 3 دریا جو ہے وہ ہمارے ہیں. تو جو ہمارے والے دریا ہیں ان کا پانی ہم استعمال کر رہے ہیں، یہی ہمارا اور آپ کا کانٹریکٹ ہے اور اس کی دنیا گواہ ہے. لیکن اگر آپ کو یہ بات سمجھ نہیں آتی تو پھر آپ بناؤ، بلکہ بڑے تھوڑا لیول الفاظ میں تو بناؤ، پھر تم بناؤ گے اور ہم گرائیں گے. کہ اگر آپ لوگوں نے اگر ڈیم بنایا، پانی کی ڈائریکشن کو ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کی، تو پھر ہم سے کسی بھی قسم کی پیار یا محبت کی امید نہ رکھیے گا. تم جتنے ڈیم بناؤ گے ہم اتنے ڈیم اڑائیں گے. یہ بات جناب بالکل بیانگے دہل کہی ہے. اچھا، پھر ایک چیز اور بھی انہوں نے کہی ہے کہ ہندوستان جو ہے وہ چیختا چلاتا بڑا ہے. ہندوستان اپنے آپ کو کوئی سمجھتا ہے کہ وہ علاقے کا چودھری ہے. ایسا نہیں ہے. علاقے کا چودھری وہی ہوتا ہے جو جیتا ہوتا ہے. یہ بات انہوں نے کہی ہے کہ جو دنیا ہے نا، دنیا طاقتور کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے. جو ثابت کرتا ہے وہ طاقتور ہے، دنیا اس کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ آج دنیا پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے، چاہے وہ یورپین یونین ہے، چاہے وہ امریکہ ہے، چاہے وہ دوسری جگہ ہے. ہاں، ڈونلڈ ٹرمپ کو میں ابھی اگر آپ کو ظاہر ہے شارٹ بتا رہا ہوں، تفصیلی بڑی مزے کی آپ کو ویلوگ کریں گے. میں نے پورا ایک 4 صفحے لکھے ہیں. وہ ظاہر ہے وہاں پہ ساتھ لکھ رہا تھا تاکہ کوئی پوائنٹ مس نہ کر جوں. بہت ساری چیزیں ہیں، وہ شاید نام بھی بتاؤں کہ انہوں نے کچھ آج یہ بھی کہا ہے کہ بہت ساری چیزیں ہمارے آپس میں ہوتی ہے، باہر کرنے والی نہیں ہوتی. کشمیر کے حوالے سے اور ٹرمپ کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا ہوں باقی ساری چیزیں. بات ٹرمپ کے حوالے سے انہوں نے کہا جناب دیکھیں کہ ٹرمپ جو ہے اس کا بڑا کردار ہے سیز فائز کروانے میں پاکستان اور ہندوستان کے درمیان میں. دیکھیں، یہ سیز فائز کرنے والی بات ہم مان رہے ہیں، پاکستان یہ بات مان رہا ہے، اور یہ ڈونلڈ ٹرمپ کا ایک بہت بڑا ایک بڑی جنگ کو رکوانے کا کریڈٹ ہے جو اس کو دینا چاہیے. اور اس کے علاوہ ڈونلڈ ٹرمپ ہمارے ساتھ اس خطے کے ساتھ جو ٹریڈ کی ہے، جو ڈیل کی ہے، اس خطے میں سب سے کم ٹیرف کے ساتھ کی ہے. آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ہمارے ساتھ تعلقات کیا ہیں. اور انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے جو نوبل پیس ہے، نوبل انعام ہے، اس کا اعلان ہم نے کیا. اب تو ہر گھر سے آواز اٹھ رہی ہے کہ نوبل انعام جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو ملنا چاہیے. اور اس کے علاوہ ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں انہوں نے 2-4 چیزیں اور بھی کی ہیں، اب وہ ذرا اگلے جا کے بتائیں گے. کشمیر کے بارے میں انہوں نے بڑی سختی سے کہا کہ کشمیر کو کشمیر بلکہ انہوں نے کہا ہے کہ ہندوستان کو کہ کیا تمہارے باپ کا جگیر ہے یا تمہارے باپ کا کچھ ایسا لفظ، باپ کا بڑا سخت یوز کیا، میں نے لکھا ہوا ہے. میں انشاءاللہ اگلے ویلوگ میں بتاؤں گا آپ کو کہ انہوں نے بتایا کہ یہ تمہارے باپ کی جگیر ہے کہ تم اس کو ایسے ہڑپ کر لو گے. ایسا نہیں ہو سکتا. انہوں نے کہا کہ تمہارے وزیر اعظم نے اقوام متحدہ میں تم ہی اس کو اقوام متحدہ کے لے کے گئے تھے اور اسی کے مطابق یہ فیصلہ ہوگا، کیونکہ اس کے علاوہ دوسرا کوئی فیصلہ نہیں مانا جائے گا. اور ایک بات انہوں نے کہا ہے کہ یہ فیصلہ کشمیری کریں گے. انہوں نے ہمارے ساتھ رہنا ہے یا تمہارے ساتھ رہنا ہے، اور انشاءاللہ تعالی کشمیر پاکستان بنے گا اور کشمیر پاکستان کا حصہ بنے گا. اور یہ جو دریا 6 کے 6 ہیں، یہ 6 دریا ہی ہمارے ہیں. تو اس لیے بہتر ہے کہ اس پہ کسی قسم کی کوئی شرارت نہ کرو. بہت ساری دوسری باتیں ہیں، گلا بھی ساتھ نہیں دے رہا.
अंधेरा भी है, हाज़री लग गई है, बाकी का भी लग सुबह इन्नी दस दियां कि यूथियां दे महात्मे दी खैर कोई नहीं जे, ना ते नहीं लिया उन्होंने, लेकिन उन्होंने शैतान दे नाल रला रलू के गल सानू समझा दी सी। खुर्शीद साहब गलती नहीं गल कर रहा क्यों जी भाजन? ਇਹ ਦੋ ਗਵਾਹੀਆਂ ਪਵਾਤੀਆਂ ਨੇ, ਮੈਂ ਇਕੱਲੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਮਹਾਤਮਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾਂ ਲੈ ਕੇ ਗੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਲੇਕਿਨ ਮਹਾਤਮਾ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਵਾਲਾ ਕਿੱਸਾ ਸੁਣਾ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀ कि माफ़ी नहीं हैगी। अपना ख्याल रखें, इजाज़त दें। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। और हमेशा की तरह पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद।